ब्रिजेस अमेरिका, सितारों से आगे जहान और भी हैं। मैं हूं आपकी होस्ट अमीना। खुश आमदीद नाज़रीन, ब्रिजेस अमेरिका के इस नए एपिसोड में आपका फिर से बहुत बहुत खैर मक़दम है। और आज हम बात करेंगे, पहले तो हमने मणिपुर की बात हो नहीं रही थी तो मैंने सोचा कि इस हफ्ते कर लेंगे, मगर बात मणिपुर से निकल के अब मेवात पहुंच गई है। तो और ख़ास तौर पे उसको सारी की सारी तवज्जो जो है वहाँ से हटा के अब मेवात पहुँचा दी गई है। भाई बात हिंदू मुस्लिम पे रहनी चाहिए, हिंदू पे या हिंदू ट्राइबल पे या हिंदू क्रिश्चियन पे नहीं रहनी चाहिए। बात हिंदू मुस्लिम की हो तो उससे वोट बनता है, उससे उनकी जो पोजीशन है वो ज़रा जड़ पकड़ती है। तो चलें आज उसी पे बात करते हैं। ये जो मेवात में अभी 2-3 दिन हुए दंगे हुए थे, दंगे क्या हुए थे, एक बड़ी प्रैक्टिकल और बड़ी सोची समझी साजिश के तौर पे एक दंगा कराया गया था। और वहाँ के बेचारे लोग जो नहायत ही सिंपल हैं, जो बेवकूफ़ हैं मेरे हिसाब से और ईमानदार हैं, वो हाथों में पत्थर लेकर के आ गए। उन्हें पता नहीं है कि आज का ज़माना पत्थर का नहीं है, आज का ज़माना दिमाग का है, दिल का नहीं है। तो खैर, तो वो जो कुछ भी हुआ वो एक प्रैक्टिकल बड़ा सोची समझी साजिश थी। और उसमें उन लोगों को पहले से बता दिया गया था कि हम आ रहे हैं। वो जो मोनू मनेसर है, जो मेरे ख्याल में आगे जा कर के बीजेपी का बहुत बड़ा लीडर बन सकता है, शायद पार्लियामेंट्री अफेयर्स का लीडर बन जाएगा, शायद बीजेपी का लीडर बन जाए, क्योंकि उसके अंदर वो सारी अलामात हैं जो कि एक बीजेपी या आरएसएस के लीडर में होनी चाहिए। उसका नाम है मोनू मनेसर, ठीक। और ये सुनियोजित तरीके से और बड़ी प्लानिंग के साथ दंगा बड़े आराम से कराया जा सकता है जहाँ भी मुसलमान हों, क्योंकि वो बेचारे तो पत्थर लेके हाथ में आ जाते हैं। उनको पता नहीं है कि दूसरे जो लोग हैं सामने, वो मुखालिफ पार्टी जो है उसके दिमाग में क्या चल रहा है और किस तरह से उन्होंने हर चीज़ को अंजाम दिया है। तो खैर, ये जो कुछ भी हुआ, ये दंगे हुए, बेचारे लोगों की घर जलाए गए और उनकी छोटी छोटी दुकानें हैं वो जला के राख कर दी। और मतलब लोगों को मारा पीटा, कुछ को मार दिया जान से। और एक मस्जिद को शहीद किया। और इस मस्जिद का इमाम, 22 साल का इमाम जो हिंदुस्तान के गुण गाता था, उसको भी आपने जा कर के 10, 15, 20 लोगों ने एक आदमी को मारना सही समझा। ये एक अजीब बात है कि आप लोगों में कि जब एक आदमी को मारना होता है तो 15-20 लोग जाते हैं, एक आदमी नहीं जाता। 15-20 लोग जाते हैं कि पता नहीं मुसलमान है क्या कर दे हमारे साथ, हालांकि उस बेचारे के हाथ में तो पत्थर भी नहीं था। खैर, तो मैं अब ये सब देखने के बाद मैं जिस नतीजे पे पहुंची हूँ, हो सकता है वो गलत हो, मगर ये मेरे दिमाग से निकली है बात। और वो ये कि अब वक्त आ गया है सेक्युलर हिंदुओं को घर से निकल के और फ्रंट लाइन में आने का। मुसलमान के डिफेंस में, फ्रंट लाइन में, पहला लाइन ऑफ डिफेंस जो है वो सेक्युलर हिंदुओं ने बनानी है। क्योंकि अगर वो बनाएंगे तब बात बनेगी, और नहीं तो बात हाथ से निकल जाएगी। और बात ये हिंदू मुस्लिम तक ही सीमित नहीं रहेगी। ये हम लोग कई दफ़ा कह चुके हैं कि मुस्लिम तो सिर्फ बहाना है और बाकी चीज़ें निशाना हैं, जिसमें दलित भी हैं, जिसमें SC ST भी हैं। तो ये मेरी आप लोगों से गुजारिश है, जो लोग अपने घरों में बैठे हुए हैं दरवाजे बंद करके, कि भाई ये जो दंगा फसाद ज़रा ख़त्म हो तो फिर हम अपने बच्चों को स्कूल वगैरह भेजें, बाहर निकल के शॉपिंग करें और अपनी ज़िंदगी अपने आगे बढ़ाएं जैसे कि बढ़ रही है। तो उन लोगों से मेरी गुजारिश है कि हिंदुस्तान को बचाना है तो आप लोगों को मुसलमान को बचाने के लिए फ्रंट लाइन में आना पड़ेगा और उन लोगों को से मुखातिब होना पड़ेगा जो हाथों में हथियार लेकर के आए हुए हैं। वो सब गुंडे बदमाश हैं, चाहे वो बजरंगी हो, चाहे वो कुछ भी रंगी हो, चाहे वो भगवा रंगी हो या वो नारंगी हो, वो सब बदमाश हैं। और वो सब पैसा दे करके, पैसा ले करके, वो सब पैसा ले करके और मर्डर करते हैं और घर जलाते हैं और लोगों की जिंदगियां तबाह करते हैं। ये उनका काम है। अगर एक हिंदू फ्रंट लाइन में आके खड़ा होगा तो 10 मुसलमान उसको बचाने के लिए आएंगे,
کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ مسلمان، میں نے جیسے ابھی کہا، یہاں سے نہیں سوچتا، یہاں سے سوچتا ہے. تو ہندوستان کو بچانے کے لیے آپ کو اترنا پڑے گا اور اپنے نیبر کو، اپنے پڑوسی کو جو کہ مسلمان ہیں، اس کو آپ کو بچانا پڑے گا، ورنہ بات ختم ہوگی. آپ کو بھی شاید جیسے کہ ابھی 17 لاکھ 18 لاکھ انڈینز جو ہیں ملک چھوڑ کے چلے گئے کیونکہ انہیں معلوم ہے کیا ہوگا، تو آپ کو بھی اسی طرح سے شاید جانا پڑے. اس وقت بڑی بی جے پی کی ذرا پتلی حالت ہے، کیونکہ میرے خیال میں ای وی ایم نہیں استعمال ہوگا. ای وی ایم کا جو بھانڈا تھا وہ پھوٹ رہا ہے، اور جو دونوں پارٹیز نے استعمال کیا وہ بات اب آ رہی ہے. تو میرے خیال میں اب جو ہے، اب واقع پہ جو انہوں نے اگر کام کیا ہے تو اس پہ ان کو ووٹ ملے گا. اور آپ کو پتہ ہے کہ کام پہ کوئی ووٹ نہیں ملتا ہے ہندوستان میں. جن جاتی پہ ملتا ہے، اس پہ ذات پات پہ ملتا ہے، اور مذہب پہ ملتا ہے، اور آپ کی کس کے ساتھ لائلٹی ہے اس پہ ملتا ہے. کام پہ ووٹ نہیں ملتا. اور ان کو شاید اس بات کا آئیڈیا ہو گیا کہ ووٹ ملنا مشکل ہے. ایک اور چیز جو ہونے جا رہی ہے وہ یہ کہ جو این ایس اے کے لوگ ہیں ہندوستان کے اور آئی ایس آئی پاکستان کے، یہ لوگ مڈل ایسٹ میں مل رہے ہیں، اور یہ لوگ ڈیسائیڈ کر رہے ہیں کہ کوئی ایک 8-10 دن کی وار اگر ہو جائے، نورا کشتی وار ہو جائے، تو اس میں یہ ہوگا کہ شاید پی او کے لے لیں تھوڑے دن کے لیے، اور پھر جب اس کے اوپر پھر ووٹ مانگیں، اس پہ ان کو ووٹ ملے گا کہ بھائی جی واہ، مودی صاحب تو کمال آدمی ہیں، پی او کے لے آئے. تو اور اس کے بعد الیکشن کے بعد جب وہ جیت جائیں تو وہ واپس کرتے ہیں. تو یہ بات چل رہی ہے. اس کا مطلب کہ انہوں نے ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ کچھ ہمارے لوگوں کا خون بہے گا سرحد پہ، کچھ ان کے لوگوں کا خون بہے گا سرحد پہ، اور پھر اندر بہے گا. جب لڑائی ہوگی پاکستان سے، جو بھی نورا کشتی ہی صحیح، تو لوگ تو مریں گے، اور اس کے بعد پھر مسلمانوں پر اس کا ٹھیکرا پھوڑا جائے گا ان کے سر پہ، اور ان کے اوپر الزام لگے گا کہ تم پاکستانی ہو اور یہاں گھس بیٹھی ہیں، اور کسی نہ کسی وجہ سے اندر بھی خون بہے گا اور باہر بھی خون بہے گا. ایک بات یاد رکھیے گا، بی جے پی اور آر ایس ایس کو خون کی ضرورت ہے. وہ خون کے بغیر، پیے بغیر رہ نہیں سکتے ہیں. منی پور میں ہوا، جہاں جہاں دنگے ہوئے وہ ان کی قیادت میں ہوئے، جہاں جہاں لنچنگ ہوئی وہ ان کی قیادت میں ہوئی ہے. تو یہ بات یاد رکھیے گا، یہ خون پیے بغیر رہ نہیں سکتے ہیں. ان کی پارٹی کا نظام نہیں چل سکتا ہے خون کے بغیر. یہ بات میں کہہ رہی ہوں سیکولر ہندو سے، دانشوروں سے، دانشمندوں سے، بدھی جیویوں سے. اس ملک کو بچا لے، آپ کے ہاتھ میں ہے، آپ یہ بچا سکتے ہیں اس ملک کو. گڈ ڈے. جس دیس سے ماؤں بہنوں کو اغیار اٹھا کر لے جائیں، جس دیس سے قاتل غنڈوں کو اشراف چھڑا کر لے جائیں، جس دیس کی کورٹ کچہری میں انصاف ٹکوں پر بکتا ہو، جس دیس کا منشی قاضی بھی مجرم سے پوچھ کے لکھتا ہو، جس دیس کے چپے چپے پر پولیس کے ناکے ہوتے ہوں، جس دیس کے مندر مسجد میں ہر روز دھماکے ہوتے ہوں، جس دیس میں جان کے رکھوالے خود جانے لیں معصوموں کی، جس دیس میں حاکم ظالم ہوں سسکیاں نہ سنے مجبوروں کی، جس دیس کے عادل بہرے ہوں آہیں نہ سنے معصوموں کی، جس دیس کی گلیوں کوچوں میں ہر سمت فحاشی پھیلی ہو، جس دیس میں بنتے ہوا کی چادر بھی داغ سے میلی ہو، جس دیس میں آٹے چینی کا بحران فلک تک جا پہنچے، جس دیس میں بجلی پانی کا فقدان حلق تک جا پہنچے، جس دیس کے ہر چوراہے پر 2-4 بھکاری پھرتے ہوں،
जिस देश में रोज जहाजों से इमदादी थैले गिरते हों, जिस देश में गुर्बत माओं से बच्चे नीलाम कराती हो, जिस देश में दौलत शुरफा से नाजायज काम कराती हो, जिस देश के ओहदेदारों से ओहदे न संभाले जाते हों, जिस देश के साधा लो इंसान वादों पे ही टाले जाते हों, उस देश के हर एक लीडर पर सवाल उठाना वाजिब है। उस देश के हर एक हाकिम को, उस देश के हर एक हाकिम को, उस देश के हर एक हाकिम को सूली पे चढ़ाना वाजिब है, सूली पे चढ़ाना वाजिब है। नाज़रीन, आपको हमारा प्रोग्राम अगर पसंद आया हो तो उसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें।